बाबा जी, बेटा क्या काम करते हो? बेटा, मैं भलाई का काम करता हूँ, लोगों को गुनाहों से बचाता हूँ। बाबा जी, क्या मतलब? लड़का, लोग टीवी लगाकर गुनाह करते हैं, दिन में एसी लगाकर जहन्नुम की गर्मी को भूल जाते हैं, रात को एसी लगाकर अल्लाह की याद से गाफिल होकर सुकून की नींद सो जाते हैं, रोशनियाँ करके कब्र के अंधेरों को भूल जाते हैं, मोबाइल चार्ज करके नामहरम से मोबाइल पर आशिकी करते हैं। मैं इनको ऐसा करने से रोकता हूँ। बाबा जी हैरानगी से, वो कैसे? लड़का, मैं वापडा में हूँ। बाबा जी, शाबाशे शाबाशे पुत्र शाबाशे। सच्ची यारी सब पे भारी। 5 गहरे दोस्त घूमने शहर आए और होटल में खाना खाया। जब बिल देने की बारी आई तो सब आपस में एक दूसरे से लड़ने लगे कि बिल मैं दूंगा। कुछ देर ऐसे ही चलता रहा, फिर तय पाया होटल के गिर्द चक्कर लगाकर जो सबसे पहले गेट पर पहुंचा वो बिल देगा। ये मंजर देखकर होटल के मालिक की आंखों में आंसू आ गए। खैर, दौड़ शुरू हुई। होटल के मालिक ने सीटी बजाई और अब तक पांचों के गेट तक पहुंचने का इंतज़ार कर रहा है। मेहमान ने पूछा, बेटा अपने पापा की नकल उतार के दिखाओ। बेटा फौरन ज़मीन पर लेट गया और रोते हुए बोला, बस एक दफ़ा छोड़ दो बेगम, प्लीज़, खुदा का वास्ता। मैंने कल रात 11 बजे उससे पूछा, तुम्हारे लिए मैं अहम हूँ या नींद? आज दोपहर 12 बजे इसका रिप्लाई आया कि तुम। ईमानदार किरायादार, मैं इस महीने का किराया अदा नहीं कर सकूंगा। मालिक मकान, आपने पिछले महीने भी यही कहा था। किरायादार बोला, तो भाई साहब, इंसान की एक जुबान होनी चाहिए और मैं अब भी अपनी जुबान पर कायम हूँ। अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो परेशान मत हो, 2 मिनट तक लंबा सांस लें और फिर सोचें कि अब इल्जाम किस पर लगाना है। हिंदुस्तानियों की अकल तो इतनी है कि बॉर्डर पार अगर कोई प्यारा बच्चा भी पैदा हो, इसका इल्जाम भी किसी पाकिस्तानी पर डाल देते हैं। बाबा जी कहते हैं, बेटा जब कोई तुम्हारे दिल के दरवाजे पर दस्तक दे तो फौरन मत खोलना। बाज लोगों की आदत बच्चों जैसी होती है, दस्तक देकर भाग जाते हैं। मुशाहिदे से ये बात पता चली है कि पाकिस्तान में कुछ अमीरजादे ऐसे हैं जिन्हें अपने बाप का ही नहीं पता। जब देखो कहते रहते हैं, जब देखो यही कहते फिरते नजर आते हैं, तू जानता है मेरा बाप कौन है? बच्चा जब पैदा होता है तो माँ के हाथ इसके सर पर लगते हैं और बाल बढ़ना शुरू हो जाते हैं, लेकिन शादी के बाद एक ऐसा हाथ लगता है कि सारे ही बाल उड़ने लग जाते हैं। शोहर, बहुत हसीन हो तुम। बीवी, छोड़ो ना। शोहर, तुम्हारी आंखें कमाल की हैं। बीवी, अरे बस बस। शोहर, तुम्हारे बाल उफ जैसे काली घटा। बीवी, अरे छोड़ो भी। शोहर, तब से छोड़ ही तो रहा हूँ। शोहर, आज तुमने ये कैसा खाना बनाया है, बिल्कुल गोबर जैसा। बीवी, उफ मेरे खुदा, इस आदमी ने क्या क्या चखा हुआ है। मेरी जिंदगी में सिर्फ एक ही बंदी रह गई है और वो है पाबंदी। अपनी बीवी सवालात करे तो मर्दों को फौरी गुस्सा आ जाता है, मगर किसी दूसरे की बीवी सवालात करे तो जनाब इल्मो दानाई के दरिया बहाए जाते हैं और उनके सारे जवाबात दिए जाते हैं। बेटा, बाबा क्या हमारे घर में जिन हैं? वालिद, ये जिन वगैरह कुछ नहीं होते बेटा। बेटा, बाबा नौकरानी कहती है कि हमारे घर में जिन हैं। वालिद, जल्दी से सामान पैक करो बेटा। बेटा बोला, वो क्यों बाबा? वालिद, अबे हमारे घर में कोई नौकरानी ही नहीं। अक्सर लड़कियां बुर्का सिर्फ इसलिए पहनती हैं क्योंकि इन्हें कपड़े इस्त्री करने में मौत पड़ती है। हामिद काम से वापस आया तो पंजाबी बीवी बोली, रोटी पावा? हामिद, पावा की होंदा है, मैं कोई कुत्ता हां? बीवी, मैं तो नहीं क्या, आपे ही भौंकी जांदे हो। जज औरत से, तुम्हारी सही उम्र क्या है? याद रखो हल्फ उठा रही हो, तुम झूठ नहीं बोल सकती। औरत, 21 साल और चंद महीने। जज,
کتنے مہینے؟ عورت 103 مہینے۔ لڑکے کی شادی کے لیے جس لڑکی کو دیکھنے پورا خاندان جاتا ہے، بعد میں وہی لڑکی اکیلے ہی پورے خاندان کو دیکھ لیتی ہے۔ ایک پاکستانی نے پانی میں 90 منٹ تک سانس روک کر عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ پاکستان زندہ باد۔ جنازے کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ ٹیچر شرارتی کاکے سے، مجھ سے ریاضی کا کوئی بھی سوال پوچھو، اگر میں حل نہ کر سکا تو 50 روپے انعام دوں گا۔ کاکا، پانی میں 5 بطخیں جا رہی تھیں، درمیان والی بولی کہ میرے پیچھے 3 اور آگے 4 بطخیں ہیں، حل کرو اس کو ٹیچر جی۔ ٹیچر، بہت سوچنے کے بعد، یہ لو 50 روپے اور تم حل کرو۔ کاکا 50 روپے جیب میں ڈال کر بولا، سر درمیان والی بطخ جھوٹ بول رہی تھی۔ ایک آدمی کی شادی موبائل کمپنی میں کام کرنے والی لڑکی سے ہو گئی تو وہ گھونگھٹ اٹھانے لگا تو بیوی بولی، برائے مہربانی اس مینیو سے انتخاب کریں، گھونگھٹ اٹھانے کے لیے 1 دبائیں، باتیں کرنے کے لیے 2 دبائیں، منہ دکھائی کے لیے 3 دبائیں، انگوٹھی پہنانے کے لیے 4 دبائیں۔ شوہر غصے سے، اب یہ بھی بتا دو طلاق دینے کے لیے کیا دباؤں؟ بیوی بولی، آپ کا موجودہ بیلنس اس کام کے لیے ناکافی ہے کیونکہ آپ نے حق مہر میں 10 لاکھ روپے لکھوائے ہیں۔ برائے مہربانی پہلے حق مہر کے پیسے جمع کرائیں اور مزید معلومات کے لیے میری امی سے رابطہ کریں۔ مجھ سے شادی کرنے کا شکریہ۔ 3 دوست آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ ایک کہنے لگا، عجیب اتفاق ہے، میری بیوی نے کتاب 2 لڑاکے پڑھی اور پھر اس نے جڑواں بچوں کو جنم دیا۔ دوسرے دوست نے کہا، یار میرے ساتھ بھی ایک ایسا ہی اتفاق ہوا، میری بیوی نے ایک ناول 3 جنگجو پڑھا، اس نے 3 بچوں کو جنم دیا۔ تیسرا دوست گھبرا گیا۔ دونوں نے پوچھا کہ گھبرا کیوں گئے؟ تو کہنے لگا، خیر ہو، میری بیوی نے کل ایک کتاب علی بابا اور 40 چور پڑھی تھی۔ دیسی مائیں، نہیں پڑھنا نہ پڑھ کے ساڈے تے کیڑا احسان کرنا ہی، مرضی کرو اپنی، آسمان کھاؤ اور پھر 15 منٹ بعد اڑتی ہوئی چپل کے ساتھ پڑھ لے بغیرتا۔ ہم ایسے ملک میں رہ رہے ہیں جہاں تو چل میں آیا کا مطلب بھائی تو اکیلا ہی جا، میرا کوئی موڈ نہیں۔ بیوی، کچن سے چینی کا جار لے آؤ۔ تھوڑی دیر بعد، شوہر، نہیں مل رہا۔ بیوی، مجھے پتا تھا کہ تم اندھے ہو، تمہیں کبھی ملے گا ہی نہیں، اس لیے میں پہلے ہی لے آئی تھی۔ اگر خوبصورت ہونا جرم ہے تو آپ سب بے قصور ہیں اور مجھے پھانسی دے دیں بس۔ آدھی رات کو شوہر کی آنکھ کھلی، باہر نکل کر محلے والوں سے پوچھا کہ اتنا شور کیوں ہے؟ انہوں نے کہا، خبردار رہنا، محلے کے پانی میں واسا والوں نے غلطی سے دوائی کی جگہ زہر ملا دیا ہے۔ یہ سن کر شوہر واپس گھر آ گیا تو بیوی نے پوچھا، سنیں باہر کیا ہوا ہے؟ شوہر، کچھ نہیں ہوا، سب خیر ہے، تم پانی پیو اور سو جاؤ۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو اور ویڈیو پسند آئے تو ضرور شیئر کیجیے۔